अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं एक नई हदीस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की हदीस का अन्वान है, किस वक्त के सदका का ज्यादा सवाब है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि एक शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि किस वक्त के सदका का ज्यादा सवाब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज्यादा सवाब की सूरत ये है कि तुम ऐसी हालत में सदका करो जबकि तुम्हारी तंदुरुस्ती कायम हो और तुम्हारे अंदर दौलत को रखने की चाहत और हिर्स ज्यादा हो, और उस हालत में तुम्हें अल्लाह की राह में सदका करने से मोहताजी का खतरा हो और दौलतमंदी की दिल में आरज़ू हो। ऐसी हालत में अपना माल खर्च करना और ऐसे सदके का बहुत सवाब है। अब इस हदीस की हम तशरीह की तरफ जाते हैं कि इसकी तशरीह में क्या कहा गया है। हम इंसानों की ये कमजोरी है कि जब तक हम तंदुरुस्त और तवाना होते हैं और मौत हमारे सामने खड़ी नहीं होती, हमें माल से बहुत मोहब्बत होती है। इंसान अल्लाह की राह में माल खर्च करने से बुखल करता है और शैतान इसके दिल में वसवसा डालता रहता है कि अगर तुमने अल्लाह की राह में माल खर्च कर दिया तो तुम्हारे पास जो है वो भी चला जाएगा और क्या पता आगे भी तुम्हें ना मिले, तुम्हारे माल में कमी हो जाएगी। लेकिन जब मौत सामने आती है और जिंदगी की कोई उम्मीद बाकी नहीं रहती तो उनको सदका याद आ जाता है। जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तर्ज अमल ठीक नहीं है। अल्लाह की नजर में मकबूल और महबूब सदका वो है जो कि तंदुरुस्ती और तवानाई की हालत में किया जाता है। इंसान के सामने उसका मुस्तकबिल और उसके मसाइल भी हों, इसके बावजूद वो अल्लाह की रज़ाजोई के लिए और आखिरत की सवाब की उम्मीद में और अपने रब्बे करीम के वादों पर यकीन और एतमाद करते हुए ऐसी हालत में हाथ खोलकर अपने रब्बे करीम के बंदों पर खर्च करे। ऐसे बंदों के लिए कुरान मजीद में फलाह का वादा है। कहा जाता है कि सदका बलाओं को टालता है। मैंने अपनी जिंदगी में इस चीज को बहुत ज्यादा नोट किया है कि जब भी मुझे कोई तकलीफ, मुझे कोई मुसीबत पहुंचती है तो मैं सदका देती हूँ। खुदा अज़्ज़ व जल उस सदके की बरकत से मेरी वो मुसीबत दूर कर देता है। वो कहते हैं ना कि जब कोई नजर नहीं आता तब सिर्फ खुदा नजर आता है, और यही बात सच है। आप अपनी बलाओं को, अपनी मुसीबतों को सदके से दूर कर सकते हैं। कुछ लोग इस चीज को सिर्फ महज बात समझते हैं, लेकिन आप कभी इस चीज को अमल में लेके आए, आप यकीन करें आपको इसके बहुत अच्छे नताइज मिलेंगे। कहा जाता है सदका देने से आपका माल पाक होता है, इसमें बरकत होती है और दुनिया की 70 बुराइयों के दरवाजे आप पे बंद हो जाते हैं। तो इससे एक चीज तो हमारी समझ में आ गई कि बलाओं के सारे दरवाजे हम पे सदके की वजह से बंद कर दिए जाते हैं। इसके अलावा फरमाया गया कि सदका आपकी दुआ भी है और आपके लिए शिफा भी है, यानी वो हमारे जाहिर के साथ साथ हमारे बातिन को भी साफ कर देता है। इसके अलावा सदके से हमारी उम्र में इजाफा होता है और हमारे माल की सफाई होती है और हमारे माल में बरकत आती है। सदका हमारे उम्र को बढ़ाता है, हमारी उम्र में बरकत डालता है। इसके बारे में मैंने एक वाकया पढ़ा था, मैं आपके साथ भी शेयर करना चाहूंगी कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास एक नौजवान रहा करता था। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम उस नौजवान को बहुत मोहब्बत करते थे क्योंकि वो परहेज़गार, ईमानदार और खलूस इंसान था। एक दिन हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास मलकुल मौत आई और बोला कि इस इंसान की सिर्फ 3 दिन जिंदगी है, उसके बाद इसने मर जाना है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को बहुत दुख हुआ, लेकिन उन्होंने इसका तज़किरा उस नौजवान से नहीं किया। हफ्ता गुजर गया, वो नौजवान हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के सामने है। आप बहुत हैरान हुए। महीना हो गया,
آپ بہت حیران ہوئے. آپ نے پھر اس چیز کی درخواست کی کہ کیا معاملہ ہے کہ اس کے بارے میں مجھے 3 دن کا بتایا گیا تھا اور یہ ابھی تک زندہ ہے. پھر اس کا جواب آیا کہ اس انسان نے جس دن اس کو موت واقع ہونی تھی، صبح گھر سے نکلتے ہی اس نے ایک مسکین کو 20 درہم صدقہ کیا، اور جس مسکین کو اس نے صدقہ کیا اس نے اس کی عمر درازی کی دعا کر دی. اللہ پاک کو اس کی دعا بہت پسند آئی اور اس کا صدقہ دینے کا خلوص بہت پسند آیا. اللہ نے ہر ایک درہم کے صدقے اس کی زندگی کا 1 سال بڑھا دیا. مسلمان کے لیے 1 دن کی زندگی بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. اب صدقہ کا ہماری ریل زندگی کے ساتھ کیا لنک ہے؟ دیکھیے، ہمارے آس پاس کتنے ہی غریب و غربا رہتے ہیں، کتنے ہی مساکین رہتے ہیں، کتنے ہی یتیم رہتے ہیں، لیکن ہم لوگ اپنی زندگی کے کچھ عجیب و غریب ضروریات پوری کرنے کے لیے ان کی ضروریات کو مد نظر نہیں رکھتے. جیسے ہم نے اپنا پیکج کروانا ہے، اس پیکج سے ہم نے فضول کی چیزیں دیکھ کر فضول کا وقت ضائع کرنا ہے، لیکن ہم نے کسی کی ضرورت پوری نہیں کرنی. دیکھیں، یہ وہ دور ہے کہ کوئی انسان ایسا نہیں کہ جس کو پیسوں کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی اسی چیز پر فوکس کیا کہ صدقہ اس ٹائم میں کرو جب تم خود بھی تندرست ہو، یعنی تم اپنی ذات پہ پیسے لگانے والے ہو. صدقہ جب دیا جاتا ہے تو آپ کا دل پاک ہوتا ہے. اس سے کیا مراد ہے کہ جب ہم صدقہ نکالتے ہیں تو ہم اپنے دل کو دوسروں کے لیے صاف کرتے ہیں کہ مجھ سے زیادہ یہ پیسے کسی اور کو ضرورت ہے، مجھ سے زیادہ کوئی چیز دوسروں کو ضرورت ہے. جب ہم اپنے اوپر کسی دوسرے کو فوقیت دیتے ہیں نا، اصل چیز کا ثواب تب ہمیں ملتا ہے. صدقہ، خدا تعالیٰ ہمارے پیسوں کا بالکل بھی بھوکا نہیں. خدا کو ہماری نیت، ہمارا خلوص پہنچتا ہے. کوئی انسان جب نماز پڑھتا ہے، جب آپ وضو کے لیے اٹھتے ہیں، آپ کی نماز تو تبھی قبول ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے سجدوں کا بھوکا نہیں ہے. اللہ کے لیے عرش پہ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں فرشتے ہیں جو کہ اللہ کو سجدہ کرتے ہیں اور اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں. لیکن اللہ کو ہم سے کیا چاہیے؟ اخلاص، نیت. وہ نیت میٹر کرتی ہے کہ آپ کس درجہ کے مومن ہیں، کس درجہ کے مسلمان ہیں، یا کس درجہ کے منافق ہیں. کیوں کہا گیا کہ صدقے کا تعلق دل سے ہے؟ کیونکہ جب دل میں خدا کی محبت ہونا تو صدقے کے لیے ہاتھ خود بخود اٹھتے ہیں. کہا جاتا ہے کہ صدقہ ایسے کرو کہ دوسرے ہاتھ کو خبر بھی نہ ہو. اور آج کل ہم جب صدقہ کرتے ہیں، جب کوئی خیرات کرتے ہیں، تو لوگوں کو دکھا دکھا کر کرتے ہیں کہ دیکھو بھئی ہم نے فلاں کام کر دیا، دیکھو بھئی ہم نے فلاں کام کر دیا. ایسا صدقہ قابل قبول نہیں ہے. جتنا مرضی صدقہ کر لیں، ایسے صدقے کو اللہ کی بارگاہ میں قبولیت حاصل نہیں ہوتی. اللہ پاک ہمیں بہترین اور اچھا صدقہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں خلوص نیت کے ساتھ صدقہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ایسا صدقہ جو اللہ تعالی کی بارگاہ میں قابل قبول ہو. آمین یا رب العالمین، انشاءاللہ تعالی.